अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी, ईरान के वज़ीर ख़ारजा अमीर अब्दुल्लाहियान और उनके साथ मौजूद हेलीकॉप्टर में सवार तमाम लोगों की ईरान के हेलीकॉप्टर हादसा में मौत हो गई है। ईरान ने इस खबर की तस्दीक कर दी है। कल शाम को ही आज़रबाईजान से आते हुए ईरान के सदर का हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया था। हार्ड लैंडिंग की खबर आई थी। उसके बाद लगातार सस्पेंस बना हुआ था। हेलीकॉप्टर की तलाश जारी थी। रेस्क्यू टीम कोशिश कर रही थी, लेकिन किसी भी तरह की कोई कामयाबी नहीं मिल रही थी। कल शाम को ही ये खबर आने लगी थी कि ईरान के सदर की मौत हो गई है, लेकिन खबर को कंफर्म नहीं किया जा रहा था। रेस्क्यू ऑपरेशन की जो टीम है वो जाए हादसा तक नहीं पहुंच पा रही थी। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था। उस इलाका में बारिश हो रही थी, सुनसान एरिया, पहाड़ी जैसा एरिया है, जंगलात उधर। 16 घंटे की कोशिश और जिद्दोजहद के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन हेलीकॉप्टर क्रैश होने की जगह पर पहुंचने में कामयाब रहा। और जैसे ही रेस्क्यू ऑपरेशन की टीम वहां पहुंचती है जो हेलीकॉप्टर के क्रैश होने का एरिया है, तो पता चलता है कि सदर इब्राहिम रईसी, उनके वज़ीर ख़ारजा और हेलीकॉप्टर में जितने लोग सवार थे कोई भी ज़िंदा नहीं बच सका है। हर एक की हलाकत हो चुकी है और इसके बाद ही उनकी हलाकत का, उनकी मौत का ऐलान किया जाता है। इसके साथ ही ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने अगले सदर का तकर्रुर कर दिया है। और ईरान के कानून के मुताबिक सदर वो होता है जो नायब सदर होता है और अगले 50 दिनों में इलेक्शन कराया जाएगा। तो मोहम्मद मुखबिर जो 2-3 नायब सदर में से एक थे, उनको सुप्रीम लीडर ने अगला सदर मुतय्यन कर दिया है और उनकी ज़िम्मेदारी होगी वहाँ अगले 50 दिनों में इलेक्शन कराना। तो इस तरह दोबारा ईरान में इंतखाब होगा, सदारती चुनाव होगा और नया सदर ईरान को मिलेगा। वज़ीर ख़ारजा का भी इंतकाल हो गया है और वज़ीर ख़ारजा कौन होगा इसका तकर्रुर भी वहाँ के सुप्रीम लीडर ही करेंगे। आज़रबाईजान के सदर के साथ ईरान के सदर ने कल 2 डेमो का इफ्तिताह किया। उसके बाद वो आज़रबाईजान से हेलीकॉप्टर के ज़रिए ईरान के मशरक़ी आज़रबाईजान के इलाके में तबरेज़ जो शहर है वहाँ आ रहे थे। वहाँ उनका कुछ काम था, लेकिन तबरेज़ से 50 किलोमीटर पहले ही जो पहाड़ी एरिया है उसी में उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। हेलीकॉप्टर का जो राब्ता था, जो संपर्क और ताल्लुक़ था, वो टूट गया। उसके बाद दोबारा संपर्क नहीं हो सका। शुरू में खबर ये की गई कि हार्ड लैंडिंग है और हार्ड लैंडिंग की इस्तिलाह अमूमन जब हेलीकॉप्टर क्रैश कर जाता है तभी इस्तेमाल की जाती है। तो मैसेज साफ था कि हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया है हार्ड लैंडिंग के ज़रिए। लेकिन इब्राहिम रईसी ज़िंदा बचे हैं या नहीं, इस खबर की तस्दीक नहीं हो पा रही थी। पहली फुर्सत में ईरान के सुप्रीम लीडर अल्लामा आयतुल्लाह ख़ामनेई ने अपने तमाम लोगों से दुआ करने की अपील की थी कि वो ईरान के सदर की सेहत के लिए, वज़ीर ख़ारजा की सलामती के लिए दुआ करें। घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मुल्क का निज़ाम चलता रहेगा और मुल्क के निज़ाम के मुताबिक किसी और को सदर बनाया जाएगा। उसके बाद 16 घंटे तक रेस्क्यू ऑपरेशन की टीम लगी हुई थी। तुर्किया ने फौरी तौर पर मदद भेजा और तुर्किया के हिलाल अहमर और उसकी दूसरी रेस्क्यू टीम वहां पर पहुंचती है और तलाश करने में मदद दी जाती है। रूस, इसके अलावा आज़रबाईजान और दुनिया के कई दूसरे मुल्कों ने भी मदद की पेशकश की थी। उसके बाद ईरान की टीम, तुर्किया की टीम वहां पहुंच जाती है। 16 घंटे के बाद उनकी डेड बॉडी को कवर कर लिया गया है। वज़ीर ख़ारजा अमीर अब्दुल्लाहियान की लाश भी मिल गई है। आप विजुअल में देख सकते हैं कि रेस्क्यू ऑपरेशन की टीम इनकी लाश अपने हाथों में ले रही है। ईरान ने शोक का ऐलान कर दिया है। दुनिया के कई मुल्कों ने ताज़ियत का इजहार किया है। इंडिया दुनिया के पहले मुल्क में शामिल है जिसने सबसे पहले ताज़ियत का इजहार किया है। पाकिस्तान ने भी ताज़ियत का इजहार किया है। हमास की लीडरशिप ने भी बहुत ज़्यादा गहरे दुख, गम और दर्द का इजहार किया है और कहा कि हमारा खुद का बहुत बड़ा हादसा है। हेलीकॉप्टर में कौन लोग सवार थे उसको जान लीजिए। हेलीकॉप्टर में ईरान के सदर इब्राहिम रईसी सवार थे, वज़ीर ख़ारजा अमीर अब्दुल्लाहियान सवार थे, मशरक़ी आज़रबाईजान के गवर्नर मालिक रहमती थे, तबरेज़ के इमाम सैयद मोहम्मद अल हाशिम थे और सदर की सिक्योरिटी यूनिट के सरबराह सरदार सैयद मेहदी मौसवी शामिल थे। इसके अलावा जो हेलीकॉप्टर का पायलट और दूसरा अमला होता है वो सब इसमें सवार थे। तमाम लोगों की हलाकत हो गई है, कोई भी ज़िंदा नहीं बच सका है। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है, किया जा रहा है कि वाकई में एक इत्तेफाक है, एक हादसा है, इस हादसा के पीछे कोई साजिश है, जानबूझकर इब्राहिम के सदर को हलाक किया गया है। क्योंकि तारीख़ में ऐसे दुनिया के कई अहम लीडरों का नाम शामिल है जिनकी मौत के पीछे, जिनकी हलाकत के पीछे अमेरिका का हाथ रहा है और उनको या तो बराह रास्त कत्ल किया गया है या किसी हादसे का शिकार बनाकर उनको मौत के घाट उतारा गया है। इस हादसा पर भी लोग यही सवाल उठा रहे हैं और सवाल उठाने की वजह यह है कि ईरान के मौजूदा सदर इब्राहिम रईसी बहुत ताकतवर थे। इन्होंने अमरीकी
پالیسی کے خلاف جا کر اپنے مخالف ممالک کو متحد کرنے کی کوشش کی۔ غزہ اور اسرائیل کی جو جنگ چل رہی ہے اور اس جنگ میں ایران دنیا کا واحد ملک ہے جو کھل کر حماس کو سپورٹ کرنے کی بات کرتا ہے، حماس کی قیادت اس کا اعتراف کرتی ہے، یہ حماس کو ٹیکنالوجی ہتھیار دینے کی بات کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے 8 مہینہ میں اسرائیل اپنے ایک بھی ہدف میں غزہ پٹی میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ اس کے علاوہ ایران نے یمن میں، عراق میں، سیریا میں، لبنان میں، یعنی پورے علاقے میں اپنی ملیشیا کو مضبوط کر لیا ہے، اپنے پروکسس کو مضبوط کر لیا ہے، جو کہیں نہ کہیں امریکہ اور اسرائیل کے لیے خطرہ کی گھنٹی ہے، اور اس کی وجہ سے ایران اور اسرائیل اور امریکہ کو اپنے مقصد میں مکمل طور پر کامیابی نہیں مل پاتی ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ انہوں نے اپنے رشتوں کو بہتر کر لیا جو کافی دنوں سے خراب چل رہا تھا۔ انڈیا کے ساتھ انہوں نے چابہار کا سمجھوتا کرنے میں کامیابی حاصل کر لی۔ چین کے ساتھ ان کے رشتے بہتر بن رہے تھے۔ افغانستان، پاکستان، عراق کے ساتھ لڑانے کی کوشش کی گئی، امریکہ نے پوری توانائی اس پر صرف کی، لیکن اس میں بھی امریکہ کو کامیابی نہیں مل سکی۔ ادھر ان کے وزیر خارجہ امیر عبداللہیان کے بارے میں بھی دیکھا جا رہا تھا کہ امریکہ جس طرح دنیا سے کاٹنے کی یا ان کو تنہا کرنے کی کوشش کر رہا تھا، یا اپنی پالیسی کے ذریعے یا وہاں جا کر کے دورہ کر کے سفارتی سطح پر ایران کو کامیابی دلا رہے تھے، ایران کے رابطے کو مضبوط کر رہے تھے، تو ان کی پالیسی ایسی تھی، یہ اسٹریٹجی ایسی تھی جو امریکہ کو برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ ایک اور بڑی اور اہم بات یہ ہے کہ ابراہیم رئیسی اگلے سپریم لیڈر کی جگہ لینے والے تھے۔ ایران میں جو اسٹیٹ کا ہیڈ ہوتا ہے، جس کے اختیارات میں تمام تر فیصلے ہوتے ہیں، وہ سپریم لیڈر ہوتا ہے، اور ایران کے موجودہ سپریم لیڈر علامہ آیت اللہ خامنئی جو 85 سال کے ہو چکے ہیں، ان کی صحت لگاتار خراب رہتی ہے، تو ان کی جگہ یا ان کے جانشین ہونے والے یہی تھے۔ جو اسٹیٹ ہوتا ہے وہ دوسرے نمبر پر وہاں اسٹیٹ کا ذمہ دار ہوتا ہے یا حکومت کا ذمہ دار ہوتا ہے، اس کے علاوہ جو دیگر اہم ذمہ داران ہوتے ہیں، لیکن اصل پاور اور اختیار سپریم لیڈر کے ہاتھوں میں ہوتا ہے۔ سپریم لیڈر وہاں کہیں کا سفر نہیں کرتے ہیں، وہ اپنی جگہ ہوتے ہیں، لیکن پورا نظام سنبھالتے ہیں۔ صدر کو سپریم لیڈر کی خدمت میں حاضری دینی پڑتی ہے، بہت سارے کاموں کی منظوری لینی پڑتی ہے، فائل دکھانی پڑتی ہے، سگنیچر کرانے پڑتے ہیں، تو ایران کا اپنا ایک نظام ہے۔ تو ابراہیم رئیسی سپریم لیڈر کی جگہ لینے والے تھے، بہت طاقتور شخص تھے، وہاں کے لگاتار سرخیوں میں تھے، چرچا میں تھے۔ ایسے صدر کا انتقال ہو گیا ہے، ہیلی کاپٹر ان کا حادثے کا شکار ہو گیا، اس لیے سوالات اٹھ رہے ہیں، لوگ کوشچن کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اتفاقی حادثہ نہ ہو بلکہ کسی سازش کا یہ شکار ہو گئے ہوں، جس طرح شاہ فیصل کے ساتھ ہوا، پاکستان کے صدر جنرل ضیاء الحق کے ساتھ ہوا، لیبیا کے صدر جنرل معمر قذافی کے ساتھ ہوا، یا عراق کے صدر صدام حسین کے ساتھ ہوا۔ تاریخ کے کئی اور حکمرانوں کا بھی معاملہ ایسا ہی رہا۔ ہو سکتا ہے کہ امریکہ نے ان کو بھی اپنے لیے بہت بڑا خطرہ سمجھ لیا ہو۔ پچھلے دنوں جس طرح ایران نے اسرائیل میں گھس کر حملہ کیا تھا، وہ بھی امریکہ اور ایران کو برداشت نہیں ہو پا رہا تھا۔ تو یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا امریکہ کی سازش ہے ایران کو کمزور کرنے کی اور اسرائیل کو مضبوط کرنے کا پلان، جس کی وجہ سے ایران کو اتنا بڑا دھچکا دیا گیا ہے۔ جو تجزیہ کار ہیں، جو انٹرنیشنل امور کے ماہرین ہیں، ان کا کہنا ہے ابراہیم رئیسی کی موت سے یا وزیر خارجہ عبداللہیان کی ہلاکت سے ایران کی موجودہ پالیسی پر، ان کے موجودہ نظام پر کچھ زیادہ فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ ایران کا نظام جیسے چل رہا تھا چلتا رہے گا، کیونکہ اصل طاقت اور اختیار وہاں سپریم لیڈر کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جلد ہی کسی اور کو صدر بنا دیں گے، یا کوئی اور ملک کا الیکشن ہوگا، صدر بن جائے گا، نظام چلتا رہے گا، زیادہ کچھ فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ جو منصوبہ ہے اس منصوبہ میں کامیابی نہیں مل سکتی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ بہرحال یہ بڑا حادثہ ہے، پچھلی کئی دہائیوں میں پہلا معاملہ سامنے آیا ہے جس میں کسی بھی اسٹیٹ کے ہیڈ اور سربراہ کی اس طرح موت ہو گئی ہے۔ ایران والوں کے لیے خاص طور پر یہ بہت بڑا سوگ ہے، بہت بڑے غم کا دن ہے، اور اسی وجہ سے پورے ملک میں لوگ وہاں سوگ منا رہے ہیں۔ جب ہیلی کاپٹر کریش ہونے کی خبر آئی تھی تو وہاں کی ہر مسجد میں لوگ دعا کا اہتمام کر رہے تھے، اور اب ان کی موت کی خبر آ گئی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لکھیے اور بتائیے کہ کیا سچ میں ایک اتفاقی حادثہ ہے یا پھر اس کے پیچھے کسی ملک کی سازش ہے۔